एबटाबाद नथिया गली मरी रोड बर्फबारी से बंद, दर्जनों गाड़ियां फंस गईं। गाड़ियों में खातीन और बच्चों की बड़ी तादाद मौजूद। पख्तूनख्वा हाईवे अथॉरिटी का अमला गायब। सयाहों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आपको अहम खबर से अपडेट किया जा रहा है। एबटाबाद नथिया गली मरी रोड बर्फबारी से बंद, दर्जनों गाड़ियां फंस गई। गाड़ियों में खातीन और बच्चों की बड़ी तादाद मौजूद। पख्तूनख्वा हाईवे अथॉरिटी का अमला गायब। सयाहों को शदीद मुश्किलात का सामना। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा एबटाबाद हमदुल्ला खान से। जी हमदुल्ला खान, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, गलियात में गुज़िश्ता रोज से जारी बर्फबारी का सिलसिला थमते ही महकमा खैबर पख्तूनख्वा अथॉरिटी के ज़ेर साया गलियात के सियाती मकामात को सफरी सहूलियात फराहम करने वाली मरी रोड पर बर्फबारी के बायस मुकम्मल तौर पर बंद है और ताहाल नहीं खुल सका, जिसके बाद कंडला के मुकाम पर सड़क बंद होने से दर्जनों गाड़ियां फंसने की वजह से खवातीन और बड़ी तादाद में बच्चे जिद का शिकार हैं। यही नहीं, महकमा GDA के ज़ेर इत्तमाम 3 रोज़ा स्नो फेस्टिवल पर आई हुई सैकड़ों से भी मकसूर होकर रह गई हैं, जिस पर महकमा GDA ने सड़क से बर्फ हटाने के लिए अपनी मशीनरी लगाकर बर्फ हटा रहे हैं। मगर खैबर पख्तूनख्वा अथॉरिटी के अफसरान अपनी जिम्मेदारियां भूलकर अपने गर्म दफ्तर में बैठकर अपनी तनख्वाही ले रहे हैं। मरी एबटाबाद से मिलाने वाली मरकजी शहर वो भी इस वक्त मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है। जी अच्छा हमदुल्ला खान, ये बताइएगा कि क्या आपका इंतजामिया से राबिता हुआ है? उनका क्या कहना है इस हवाले से कि कब तक ये रास्ते खोल दिए जाएंगे? सर, उनका यही कहना है बहुत जल्द जो है तो हम अपनी मशीनरी लगाकर रोड को क्लियर कर देंगे। अच्छा हमदुल्ला खान, ये बताइएगा कि क्या जो सरकारी इंतजामिया के पास मशीनरी होती है, क्या उसका इस्तेमाल नहीं किया जा रहा? सर, बस वो अपने दफ्तर तक ही महदूद हैं। जो गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी है वो अभी भी जो है तो अपनी मशीनरी लगाकर रोड को क्लियर कर रही है। अगर मरी की बात कीजिए तो वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा जो अथॉरिटी है वो बिल्कुल ही मतलब कि सोई हुई है। जी बहुत शुक्रिया आपका तमाम सूरत हाल से अपडेट करने के लिए। वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान लसबीला के 2 रोजा दौरे पर हब पहुंच गए। हब बाईपास का इफ्तिताह और ईस्टर्न बाईपास का संग बुनियाद रख दिया गया। वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान का कहना था कि हम यकसा तरक्की का निजाम ला रहे हैं ताकि किसी एक शख्स या लीडर के नाम ना हो, जबकि पूरे इलाके के मुफाद में हो। वजीर आला ने कहा कि मौजूदा सूबाई हुकूमत साबिका हुकूमतों के अधूरे मंसूबों को पाए तकमील तक पहुंचाना है और मजीद नए मंसूबे ला रही है। हमारी काबीना ने जो ज्यादा रेवेन्यू देने वाले अजला हैं इनके लिए पैकेजेस का मंसूबा बना रहे हैं, जिसको बहुत जल्द मंजूर कराया जाएगा। जाम कमाल खान ने कहा कि हमने 2.5 साल में 4000 लेवीज में भर्तियां की हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ महकमों में भर्तियां की जा रही हैं। बेरोजगारी के खात्मे के लिए हंगामी इकदाम करने जा रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि हब बाईपास की तकमील से हब शहर की ट्रैफिक का देरीना मसला हल होगा। मंडी बहाउद्दीन के DHQ अस्पताल में जानलेवा बीमारी टाइफाइड से बचाव पर सेमिनार मुनक्किद किया गया। टाइफाइड की वैक्सीनेशन करके इंसानी जानों को टाइफाइड से बचाया जा सकता है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में सेमिनार से खिताब करते हुए टाइफाइड एक्सपर्ट डॉक्टर अदरीस का कहना था कि वैक्सीन से टाइफाइड जैसे मौलिक मर्ज से छुटकारा पाया जा सकता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजर इस बीमारी की रोकथाम के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। हमें भी चाहिए कि इस मर्ज से तदारुक के लिए आगे आएं। तमाम डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, स्टाफ, डिस्पेंसर, टीचर्स, उलमा, सिविल सोसाइटी के लोग अपना अपना किरदार अदा करें। इस मौका पर CEO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद इलियास गोंदल का कहना था कि हम अपने जिला मंडी बहाउद्दीन को टाइफाइड से पाक करने के लिए यूनियन काउंसिल से लेकर जिला तक को फ्री टाइफाइड बनाएंगे। PMA के सदर डॉक्टर तारिक चद्दर ने कहा कि हम सब डॉक्टर का फर्ज है कि इस जानलेवा बीमारी को खत्म करने के लिए तमाम डॉक्टर अपना किरदार अदा करें। DDHO डॉक्टर इफ्तिखार ने इस सेमिनार को कामयाब बनाने के लिए डॉक्टर्स का शुक्रिया अदा किया। मुजफ्फरगढ़ में 2 कमसिन बहनों को जिंदा जलाने का मामला, पुलिस ने केस ट्रेस कर लिया। मासूम बच्चियों के जालिम बाप ने ही रजाई पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाई। बच्चियों को जालिमाना तरीके से कत्ल करने के बाद खुद ही मुद्दई बनकर ससुरालियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। मुजफ्फरगढ़ के थाना कुरैशी में केस के हवाले से SP इन्वेस्टिगेशन जावेद अहमद खान और दीगर अफसरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। SP इन्वेस्टिगेशन का कहना था कि 7 जनवरी को चौक कुरैशी में घर में सोई हुई 1.5 साला उर्वा और 3 साला अस्फा को पेट्रोल
पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी गई। बच्चियों के वालिद हाफिज अब्दुल हमीद ने खुद मुदई बनकर अपनी तीसरी बीवी के अहले खाना सुसर समेत 5 अफराद के खिलाफ कत्ल और दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज करवा दिया। एसपी इन्वेस्टिगेशन जावेद अहमद खान के मुताबिक जदीद तरीके से तफ्तीश के बाद बच्चियों के वालिद अब्दुल हमीद को हिरासत में लेकर तफ्तीश की गई। उनका कहना था कि बच्चियों के गिरफ्तार वालिद ने एतराफ किया है कि इसने बच्चियों की रजाई पर पेट्रोल छिड़क कर कोयलों से भरी अंगीठी बच्चियों पर उंडेल दी थी। मुलजिम अपनी तीसरी बीवी के वालिदैन को फंसाना चाहता था। झंग डीएसपी पेट्रोलिंग मजहर फारूक ने बंगला नवल वाला पोस्ट पर जिला के तमाम शिफ्ट इंचार्जेस के साथ मीटिंग की। मीटिंग में डिस्ट्रिक्ट झंगो चन्योट के तमाम शिफ्ट इंचार्जेस ने शिरकत की। तमाम अफसरान को एसओपीज के मुताबिक ड्यूटी करने की हिदायत की गई। डीएसपी पेट्रोलिंग का कहना था कि जिला के तमाम रोड्स को क्राइम फ्री बनाया जाए और मुसाफिरों की मदद की जाए। पुलिस का काम लोगों की मदद करना है और अवाम के साथ अच्छा रवैये से पेश आए और अपनी कारकर्दगी मजीद बेहतर बनाए। और अब खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से। गुजरांवाला थाना पीपल्स कॉलोनी पुलिस की क्रिकेट मैचों पर जुआ करवाने वालों के खिलाफ कार्रवाई। पुलिस ने मैचों पर जुआ करवाने वाले बुकिए समेत 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमों से नकदी, मोबाइल फोन्स, लैपटॉप और दीगर सामान बरामद कर लिया। मुलजिमों में खुरम शहजाद, मोहम्मद इलियास, राशिद अली, जकाउल्ला और गुलामी सफदर शामिल हैं। पुलिस ने सब इंस्पेक्टर मुदस्सर जावेद की मुद्दईयत में मुकदमा भी दर्ज कर लिया। फेरोजवाला थाना फैक्ट्री एरिया पुलिस की जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। 4 मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। डीएसपी फेरोजवाला गुलाम दस्तगीर की सरबराही में एसएचओ फैक्ट्री एरिया राना इकबाल का मुख्तलिफ एरिया में सर्च ऑपरेशन। दौरान सर्च ऑपरेशन नाजायज असलहा रखने वाले 3 अफराद को असलहा गोलियां समेत गिरफ्तार कर लिया। चौकी इंचार्ज शाह फैसल ने नाका लगाकर मुनशियात फरोश को मुनशियात सप्लाई करते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मुनशियात फरोश मुख्तलिफ अजला में मुनशियात सप्लाई करता था। पत्तोकी में मुखालफिन ने फायरिंग करके सहाफी गुलाम रसूल को कत्ल कर दिया। वुरसा का नेशनल हाईवे को ब्लॉक करके शदीद एहतजाज। पत्तोकी हल्ला रोड पर मुखालफिन ने जाती रंजिश पर फायरिंग करके सहाफी गुलाम रसूल को कत्ल कर दिया। 2 फरीकों का झगड़ा चलता आ रहा था जिसमें मुखालिफ पार्टी के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज था और इनकी जमानतें खारिज हो चुकी थी, मगर इसके बावजूद मुलजिमों को गिरफ्तार नहीं किया गया। मुलजिमों ने आज फायरिंग करके गुलाम रसूल को कत्ल कर दिया, जिस पर वुरसा ने एहतजाजन नेशनल हाईवे को ट्रैफिक के लिए ब्लॉक कर दिया, जिससे गाड़ियों की लंबी लंबी लाइनें लग गईं। वुरसा का कहना है कि अगर पुलिस मुलजिमों को गिरफ्तार करती तो आज नौजवान कत्ल ना होता। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने ऑफिसर्स क्लब का दौरा किया। चैंबर ऑफ कॉमर्स के रहनुमा मोहम्मद लतीफ पताफी, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट वसीम अख्तर जतोई और दीगर हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने डीजी खान ऑफिसर्स क्लब में ऐलान की तैयारी की, जबकि जॉगिंग ट्रैक्स, टेनिस कोर्ट और तज़य्युन शुदा इमारत का जायजा लिया। उन्होंने क्लब को जल्द फंक्शनल करने और दीगर मामलात पर ब्रीफिंग ली। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि डीजी खान के क्लब को बेहतरीन बनाया जाएगा, जहां एक मयारी क्लब के मुसाफी तमाम सहूलियात फराहम होंगी। फैमिलीज के लिए भी लेडीज क्लब को भी बहाल करवाया जा रहा है। कोट अद्दू मोजा पढ़ाड़ शर्की जायदाद के तनाजे पर 61 साला शख्स को मौत के घाट उतार दिया गया। कोट अद्दू शौकत नामी शख्स का जायदाद का केस अदालत में ज़ेर समाअत था। मुखालफीन ने स्टे के बावजूद कब्जा करने की कोशिश की। कब्जा करने से रोकने पर शौकत नामी शख्स को धक्के दिए गए। शौकत को इसी वक्त हार्ट अटैक हुआ और वो मौका पर ही जाँ बहक हो गया। थाना सिटी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके नाश को पोस्टमार्टम के लिए THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। सरगोदा तहसील साहिवाल प्रेस क्लब में मारूफ मज़ाहमती और रोमानवी शायर असद अमान के नए मजमूए कलाम कहाँ मिलोगे की तकरीब रोनवाई का इनकाद किया गया। तकरीब की सदारत अरशद शाकिर, जबकि मेहमान खसूसी अली असगर लाहड़ी और सरदार गुलाम अब्बास बलोच थे। अली असगर खान लाहड़ी ने अपने खिताब में असद अमान के फन और शख्सियत पर सैर हासिल गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि असद अमान की शायरी में मुज़ाहमत और रोमांस की जो कैफियत मिलती है वो किसी और के यहाँ इस दर्जा नजर नहीं आती। सरदार गुलाम अब्बास खान का कहना था कि असद अमान जदीद उर्दू गजल के मजबूत शायर हैं। इनकी शायरी में तबकाती तजाद, समाजी नाहमवारी और सियासी शोबदबाजी के खिलाफ सख्त मुज़ाहमत है। हमें फख्र है कि हम असद अमान के हमारे शहर के मारूफ अदीब भाई जफर ने खिताब करते हुए कहा कि शहर साहिवाल असद अमान के नाम से जाना जाता है। आखिर में असद अमान ने अपने ताज़ा कलाम भी सुनाया। तकरीब में समाजी, सियासी, अदबी और सहाफती शख्सियात ने शिरकत की।
साहिवाल एजुकेशन रेवेन्यू अलायंस साहिवाल जोन का इजलास आज दफ्तर डिप्टी कलेक्टर साहिवाल में मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत फखर एजाज सदर आल पंजाब जिलादार एसोसिएशन ने की। इजलास में सेक्रेटरी एजुकेशन कैप्टन सैफ अंजम की तरफ से रेवेन्यू एस्टेब्लिशमेंट की रीस्ट्रक्चरिंग की समरी मंजूर होने को सराहा गया, जबकि लॉ डिपार्टमेंट में ज़ेर इल्तवास समरी को जल्द अज जल्द फॉरवर्ड करने पर जोर दिया गया। अंजुमन पटवारियान अनहार पंजाब के सदर नसीर अहमद भुट्टा ने कहा कि समरी का ताल्लुक सारे रेवेन्यू स्टाफ के साथ है। समरी के नोटिफिकेशन होने तक सारे रेवेन्यू कैडर को मिलकर जद्दोजहद करना चाहिए। फखर एजाज लोना सदर आल पंजाब जिलादार एसोसिएशन ने कहा कि कैप्टन सैफ अंजम ने 150 साल में पहली बार एजुकेशन रेवेन्यू एस्टेब्लिशमेंट पर तवज्जो दी और हमारे मुतालिबात की तरजीह बुनियादों पर मंजूरी दी। शेखुपुरा पुलिस की लापरवाही या कुछ और, कोमल रेप केस के मुलजिम पुलिस हिरासत से फरार, डीपीओ का नोटिस, सब इंस्पेक्टर समेत 5 एहलकार मुअत्तल कर दिए। शेखुपुरा कोमल गैंग रेप केस के मुलजिम पुलिस हिरासत से फरार होने वाले मुलजिम मुकाबले में हलाक। डीपीओ शेखुपुरा गुलाम मुबशर ने नोटिस लेते हुए सब इंस्पेक्टर अरशद डोगर समेत 5 एहलकारों को मुअत्तल कर दिया। थाना सदर फारूकाबाद पुलिस गिरफ्तार 2 भाइयों को जाए वकुआ पर ले जा रहे थे कि 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 डाकुओं ने फायरिंग कर दी। फायरिंग से पुलिस वैन को भी नुकसान पहुंचा। हमला आवर जेर हिरासत दोनों मुलजिमान जुनेद और परवेज को पुलिस हिरासत से छुड़वाकर फरार हो गए थे। पुलिस ने दोनों मुलजिमों को हलाक कर दिया। मुलजिमान ने 1 माह कबल दौरान डकैती कोमल गुलजार को इज्तमाई ज्यादती का निशाना बनाया था। मुलजिम इससे कबल भी मुतअद्दिद डकैतियों में पुलिस को मतलूब थे। पाकिस्तान दुनिया में वाहिद मुल्क है जिसमें तमाम मज़ाहिब को मुकम्मल आज़ादी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के मिशन को आगे बढ़ाते हुए और भाईचारे के फ़रोग़ के लिए एक सेमिनार का इनेकाद किया गया। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी सेमिनार कंपनी बाग फातिमा जनाह लाइब्रेरी में मुनक़्क़िद हुआ। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी असिस्टेंट कमिश्नर शेखुपुरा शर्जील शाहिद और मंजूर मलिक, CEO एजुकेशन शेखुपुरा और सदर मददगार वेलफेयर फाउंडेशन इमरान अमीन थे। मुकर्रीन का कहना था कि अमन पाकिस्तान में सिर्फ भाईचारे की बिना पर हो सकता है। सेमिनार में तमाम मज़ाहिब के लोगों ने शिरकत की। डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PTI विमेन विंग लाहौर किरण नदीम के ताउन से निश्तर टाउन के इलाके खालिक नगर में अवाम की सहूलत के लिए सस्ते राशन का ट्रक का इंतजाम किया गया। ट्रक में आटा, चीनी, घी, मिर्च, दाल और चावल समेत तमाम अशिया जरूरिया मौजूद थीं। इस मौका पर किरण नदीम का कहना था कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के विजन के मुताबिक गरीब अवाम तक सस्ते राशन की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। इस हवाले से अवाम का कहना था कि किरण नदीम एक नेक दिल, हमदर्द और गरीब का एहसास करने वाली सियासी शख्सियत है और इलाके के लोगों के लिए ऐसे अवाम दोस्त इक़दाम करती रहती हैं। रोटी महंगी, आटा महंगा, मंडी उस्मान वाला में आटे की ब्लैक में फरोख्त, ताजिरों ने आटा गायब कर दिया। शहरियों का एहतजाज, नोटिस का मुतालबा। मंडी उस्मान वाला में सफेद आटे को ब्लैक में फरोख्त किया जा रहा है और ताजिरों ने आटा दुकानों से ही गायब कर दिया और अपनी मनपसंद कीमतों पर फरोख्त कर रहे हैं। आटे की अदम दस्तयाबी से गरीब एक नवाले को तरस गया। ताजिर तिजोरियां भरने में मसरूफ हैं। शहरियों ने आटा महंगे दामों फरोख्त और गायब करने वाले ताजिरों के खिलाफ आला हुक्काम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पीर महल वाक़े डचकूट के बाद भी पेट्रोलिंग पुलिस के रवैया में तब्दीली न आ सकी। पेट्रोलिंग पोस्ट बहारशाह के शेर जवानों ने नाके पर ना रुकने वाले नहित्ते शहरी की जान ले ली। वर्षा का कहना है कि अजहर नामी नौजवान को पेट्रोलिंग पुलिस के एहलकारों ने मुबैना पकड़कर तशद्दुद किया, जिससे इसकी मौत वाक़या हो गई। अफसोसनाक वाक़े पर RPO फैसलाबाद और DPO टोबा का नोटिस, DSP सलीम हैदर शाह इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर। मुबैना वाक़े में मुलव्वस 4 पेट्रोलिंग एहलकार थाना अरवती हवालात बंद कर दिए गए। मकतूल के लवाहिकीन का एहतजाज, वजीर आला पंजाब से इंसाफ का मुतालिबा। सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान महबूब रशीद मियां की हिदायत पर CIA और मुकामी पुलिस की कार्रवाई संगीन जुराइम में मुलव्वस 9 बैनो सबाई गैंग के 22 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार मुलजिम डकैती, रॉबरी, मवेशी चोरी, नकबजनी और मोटरसाइकिल चोरी के मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब थे। मुलजिमों से डकैती, रॉबरी, मोटरसाइकिल, इक़दाम कत्ल और दीगर 87 मुकदमात ट्रेस हुए। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जा से लाखों रुपए मालियत का सामान, नकदी, मोटरसाइकिल, कीमती मोबाइल फोन्स और दीगर कीमती सामान भी बरामद कर लिया गया।
کے پی فوڈ اتھارٹی سوات ٹیم کی سیاحتی مقام کالام میں صفائی کے ناقص صورتحال اور غیر معیاری کھانوں پر متعدد ہوٹلز کے خلاف کارروائیاں، متعدد کو جرمانے، سیاحوں کو صاف اور معیاری کھانے فراہم کرنے کے احکامات بھی جاری۔ ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ اتھارٹی اسد قاسم کا کہنا تھا کہ ضلع سوات کے سیاحتی مقام کالام میں سیاح حضرات کو صاف اور معیاری کھانوں کی فراہمی کے لیے کارروائیاں کی گئیں۔ ناقص صفائی اور کچن کی ابتر صورتحال پر کئی ہوٹلز پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کا مزید کہنا تھا کہ سیاح حضرات کو معیاری اشیاء کی فراہمی اور ملاوٹ کے خلاف فوڈ اتھارٹی کی ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر کام کر رہی ہیں۔ میاں چنو تحصیل کچہری میں فرزانہ نامی لڑکی کے اغوا کے مقدمہ کی پیشی، مخالف پارٹی پر لڑکی کے ورثہ کا حملہ، لڑکی چھیننے کی کوشش پر روڈ میدان جنگ بن گیا۔ میاں چنو مہرآباد روڈ کے قریب پولیس موجودگی میں اسلحہ کے زور پر روک کر گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی اور تشدد کیا گیا۔ مسلح افراد پولیس کی پرواہ کیے بغیر فائرنگ کی، جس پر لوگوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ تشدد سے 3 افراد رمضان، قمر اور فرحان زخمی، بعد ازاں حملہ آور فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ ڈیرہ غازی خان سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عقیل نے قبائلی علاقوں کا دورہ کیا، محکمہ زراعت کے تحت جاری ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ لیا، گندم، سبزیاں اور دیگر فصلات کا معائنہ بھی کیا۔ سیکرٹری زراعت نے کاشتکاروں سے گفتگو کرتے ہوئے قحط سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں فارم سے منڈیوں تک پھلوں اور سبزیوں کی بآسانی ترسیل یقینی بنانے کے لیے 400 کلومیٹر سے زائد جیپ ایبل ٹریک مکمل کیا جا چکا ہے، جس سے کاشتکار اور دیگر افراد مستفید ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوہ سلیمان میں زراعت کی ترقی کے منصوبے کے تحت 189 ملین روپے کی لاگت سے مختلف اسکیموں پر عمل درآمد جاری ہے۔ قبائلی علاقوں کے کاشتکاروں کی آمدن میں اضافہ اور معیار زندگی میں بہتری لائی جا سکے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر آقا ظہیر عباس کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ نے عطائیوں کے خلاف کارروائیاں کی۔ کبیر والا جنگ روڈ پر عطائی کا کلینک سیل کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آقا ظہیر عباس شیرازی کی ہدایت پر کبیر والا میں ایک اور کلینک سیل کر دیا گیا۔ جنگ روڈ پر عطائی الرضا کلینک کے نام سے دکان کھول کر غیر قانونی طور پر لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہا تھا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نے کارروائی کر کے دکان سے ممنوعہ ادویات بھی برآمد کر لی اور عطائی کے خلاف کیس پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کو بھجوا دیا۔ ڈی پی او ننکانہ صاحب اسماعیل کھاڑ کی ہدایت پر شاہکوٹ پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تھانہ صدر شاہکوٹ کی چوکی محمد پورہ پولیس کی کارروائی، زہیب ڈکیت گینگ کا سرغنہ ساتھی سمیت گرفتار کر لیا، جبکہ 2 ملزم فرار ہو گئے۔ ڈکیت گینگ تیاری ڈکیتی کی نیت سے موجود تھا۔ ملزموں کے قبضہ سے موٹر سائیکل، اسلحہ اور مختلف وارداتوں میں لوٹی ہوئی رقم برآمد کر لی۔ ملزموں نے راہزنی کی متعدد وارداتوں کا انکشاف کیا، مزید تفتیش جاری ہے۔ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ایم پی اے سردار احمد علی دریشک نے سابق چیئرمین سخی سرور، سابق وائس چیئرمین کے ہمراہ سخی سرور کا دورہ کیا۔ دربار سخی سرور پر حاضری، ترقیاتی منصوبوں بارے میں مشاورت کی۔ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ایم پی اے سردار احمد علی دریشک کا سخی سرور کا دورہ اور سابق چیئرمین مرحوم علی غوث بخش کے ڈیرے پر آمد۔ منتخب بلدیاتی نمائندوں، سابق چیئرمین سخی سرور ملک ارشاد حسین سے احمد علی دریشک نے ملاقات کی۔ سابق وائس چیئرمین فیض محمد، سابق کونسلرز سمیت معززین علاقہ موجود تھے۔ پاکستان تحریک انصاف خانیوال کے عہدیداران کا اجلاس سابق ایم پی اے اور ضلعی صدر مہر عمران پرویز کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ دیکھتے ہیں کبیر والا سے میاں مجاہد شاکر سرگانہ کی رپورٹ۔ پاکستان تحریک انصاف خانیوال کے عہدیداران کا اجلاس سابق ایم پی او ضلعی صدر پاکستان تحریک انصاف خانیوال بار عمران پرویز دول کی زیر صدارت میاں غلام حیدر سرگانہ کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا، جس میں میاں بشارت علی جنرل سیکرٹری خانیوال، سید ناصر کمال شاہ تحصیل صدر کبیر اعلیٰ، چودھری سعید گل سٹی صدر کبیر اعلیٰ، انعام احمد سلیمی جنرل سیکرٹری کبیر اعلیٰ، خرم نواز میروی سینئر نیب صدر سٹی عبدالحکیم، چودھری نصر اللہ نیب صدر پی ٹی آئی کبیر والا اور دوسرے ضلعی اور تحصیل ممبران نے شرکت کی۔ میاں غلام حیدر سرگانہ کی طرف سے پرتکلف دہرانے کا اہتمام بھی کیا گیا۔ ضلعی صدر پاکستان تحریک انصاف مار عمران پرویز دول کا کہنا تھا کہ انہیں یہ بات کرتے ہوئے کوئی آر محسوس نہیں ہو رہی کہ خانیوال میں تحصیل کبیر والا کی پی ٹی آئی ممبران کی ٹیم بہت اچھا ورک کر رہی ہے۔ خان صاحب کے ویژن کے مطابق یہی ایجنڈا ہوا ہے کہ کسی بات پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا اور انشاءاللہ خان صاحب کے ویژن کے مطابق ہم اپنی تنظیم کو آگے بڑھائیں گے اور اس عمل میں ہر طرح کی اپنے کارکنان کی سپورٹ کریں گے۔ اور میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں مار عمران صاحب
ضلعی صدر تحصیل کبیروالا کے صدر پیر ناصر کمال شاہ صاحب. الہ آباد میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی غفلت کے خلاف شہری سڑکوں پر نکلا، ٹائر جلا کر روڈ کو بند کر دیا. 1.5 ماہ سے گٹر بند ہونے سے پورا شہر تالاب کا منظر پیش کرنے لگا. میونسپل کمیٹی انتظامیہ صفائی کروانے میں ناکام، شہریوں کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ کئی بار میونسپل انتظامیہ کو آگاہ کرنے کے باوجود کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی. علاقہ مکینوں کی ڈی سی قصور سے فوری نوٹس لینے کی اپیل. نوشہرہ کے تھانہ رسالپور پولیس نے ٹیکسی ڈرائیور کے قاتل ملزم جہانگیر کو گرفتار کر لیا. گزشتہ روز رشقئی کے رہائشی ٹیکسی ڈرائیور کو بے دردی سے قتل کیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ نجم الحسنین نے اس افسوسناک قتل کا نوٹس لیتے ہوئے ایس پی انویسٹیگیشن نور جمال خان کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی. ٹیم کو اندھے قتل کیس میں ملوث ملزموں کی گرفتاری اور اصل حقائق کو منظر عام پر لانے کا ٹاسک سونپ دیا گیا. پولیس کی جدید تفتیش سے ملزمان تک رسائی حاصل کی اور اصل ملزمان کو گرفتار کر لیا. میاں محمد مراد حسنین نوشاہی رحمۃ اللہ علیہ کے اصال ثواب کے لیے سالانہ محفل پاک ایوان فقر نوشاہیہ شرقپور شریف میں منعقد ہوئی. روحانی و وجدانی محفل پاک کی صدارت عظیم علمی ادبی اور روحانی شخصیت علامہ میاں نور محمد نصرت نوشاہی سجادہ نشین آستانہ سلسلہ عالیہ نوشاہیہ نے فرمائی. تقریب کا آغاز معروف قاری محمد ابو بکر نوشاہی نے قرآن مجید کی تلاوت سے کیا. مقامی ثنا خواں حضرات نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت کے پھول نشاور کیے. تقریب میں عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. پروفیسر آصف طاہر نعیمی نے علم و عمل کے موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. پروگرام کے آخر میں علامہ میاں نور محمد نصرت نوشاہی نے ملک و قوم کی سلامتی اور مرحومین امت محمدیہ بالخصوص میاں محمد مراد حسنین نوشاہی رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ خاندان نوشاہیہ کے دیگر مرحومین کی بخشش اور مغفرت کے لیے دعائے خیر فرمائے. کنٹری ٹاؤن کمیٹی انتظامیہ کی نااہلی کے باعث شہر میں صفائی کا نظام درہم برہم. مین گٹر نالوں کی صفائی نہ ہونے کے سبب نالوں اور نالیوں کا گندا پانی ابل پڑا، جبکہ مختلف امراض پھیلنے کا خدشہ. ایشیا کی سب سے بڑی مرچ منڈی کا درجہ رکھنے اور 3 لاکھ سے زائد آبادی والے شہر کنٹری میں ٹاؤن کمیٹی کی انتظامیہ کی نااہلی کے باعث شہر میں صفائی کا نظام درہم برہم ہو کر رہ گیا. کنٹری کے مین گٹر نالوں اور دیگر گلی محلوں میں صاف صفائی نہ ہونے کی وجہ سے کچرے اور گندگی کے ڈھیر لگ گئے. نالیوں اور گٹر نالوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے شہری پریشانی میں مبتلا. تعفن کی وجہ سے شہریوں میں مختلف بیماریاں پیدا ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا. دادو تھانہ بی سیکشن پولیس نے کم عمری میں شادی کی کوشش ناکام بنا دی. دلہن کا باپ گرفتار، دلہا اور دلہے کا باپ فرار. دلہن کو پولیس نے اپنی حفاظت میں لے لیا. گاؤں کرمپور میں 13 سالہ دلہن کرشمہ جتوئی کی شادی رچائی جا رہی تھی. اطلاع پر پولیس نے کارروائی کی. لڑکے نے بیان میں کہا کہ 7 سال قبل والدہ کے انتقال کے بعد بابا نے دوسری شادی کی. باپ اپنے دوست کے بیٹے لیاقت سے زبردستی شادی کرا رہا تھا. مقدمے میں دلہن کا باپ محبوب علی، دلہا لیاقت اور ان کا والد نامزد. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں. فیض گنج کے قریب پکا چانگ کے قدیمی شہیدوں کے قبرستان سے کچھ افراد نے قدیمی درختوں کی کٹائی کروا کر فروخت کر دیے. فیض گنج پولیس نے چھاپہ مار کر 2 ملزموں کو گرفتار کر لیا. علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ شہیدوں کے قبرستان میں قدیمی اور قیمتی درخت ہیں. کچھ با اثر افراد نے ان درختوں کی کٹائی کر کے فروخت کر دیے ہیں. کنڈری میں سرکاری ملازمت سے محروم معذور افراد کی جانب سے ہاتھوں میں بینرز اٹھا کر پریس کلب کنڈری کے سامنے احتجاج. معذور کوٹا کے تحت ملنے والی نوکریاں دلوا کر ریلیف فراہم کیا جائے. مظاہرین کا کہنا ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے ضلع عمر کوٹ کی تحصیل کنڈری میں معذور افراد کو ملازمت سے محروم رکھا گیا، جبکہ حکومت کی جانب سے ہر بار یہی کہا جاتا ہے کہ معذور افراد کو اکیلا نہیں چھوڑا جائے گا. حکومت کے اعلان کے باوجود کسی بھی ادارے میں کنڈری کے معذور افراد میں سے کسی ایک معذور کو بھی نوکری نہیں ملی. ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر ہمارے جائز مطالبات نہیں مانے گئے تو 26 جنوری سے اللہ والا چوک کنڈری پر بھوک ہڑتالی کیمپ قائم کی جائے گی. حیدرآباد قاسم آباد میں پلاسٹک کی دکان میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ بھڑک اٹھی. علاقہ مکینوں کی اطلاع پر ریسکیو ٹیمیں واقع والی دکان پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا. ریسکیو ٹیموں نے آگ لگنے کے سبب زخمی افراد کو سول اسپتال منتقل کر دیا. دکان مالک کا کہنا تھا کہ رات کو پلاسٹک کے سامان کے 2 کنٹینرز بھی آئے تھے جنہیں اوپر گودام میں شفٹ کر دیا تھا، جو پورا کا پورا جل کر راکھ ہو گیا.
दौलतपुर में पसंद की शादी करने वाला जोड़ा हाला मीडिया सेंटर पहुंच गया, जान को खतरा, तहफ्फुज की अपील कर दी। दौलतपुर के रिहायशी ने अपने शौहर के हमरा मटियारी के शहर हाला मीडिया सेंटर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मैं अक़िलो बालिग हूं और अपनी मर्जी से पसंद की शादी की है। मेरे घर वाले रिश्तेदार सख्त नाराज हैं और वो मेरे शौहर समेत इनके अहले खाना पर मुझे अगवा करने के झूठे मुकदमा दर्ज करवा रहे हैं, जो सरासर झूठ है। मुझे किसी ने अगवा नहीं किया। नवाब शाह में कौमी शाहराह पर ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर से नौजवान जाँ बहक हो गया। कौमी शाहराह पर तेज रफ्तार ट्रॉलर ने मोटरसाइकिल सवार को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हो गया। जाँ बहक नौजवान की लाश को अस्पताल सिकरंड मुंतकिल कर दिया। नौजवान की शनाख्त 22 साला अब्दुल गनी के नाम से हुई है। मीरपुर माथेलो पुलिस मुकाबला के केस में रूपोश मुलजिम असलहा समेत गिरफ्तार। मीरपुर माथेलो पुलिस ने दौरान गश्त खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए फरार मुलजिम रोशन अली असलहा समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ बगैर लाइसेंस असलहा और गोलियां रखने के जुर्म में अलग मुकदमा दर्ज कर लिया गया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे।